हाय फ्रेंड्स, आई वेलकम यू वंस अगेन। बहुत देर बाद आपसे मुलाकात हो रही है, उसके लिए माजरत खा हूँ। कुछ इश्यूज थे जिनकी वजह से मैं आपसे कनेक्ट नहीं हो पाया। चलो देर आए दुरुस्त आए दोस्तों, मैं वेलकम करता हूँ आप लोगों का CSE ऑफिशियल पे। आज की जो वीडियो है ये भी हम NSP के बारे में बना रहे हैं। मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि NSP में क्या अपडेट्स है और जो सारे फॉर्म्स जो बच्चों ने भरे थे, ऑलमोस्ट ऑल द फॉर्म्स वेर रिवर्टेड टू द इंस्टीट्यूट्स। वहां पे अब इंस्टीट्यूट लेवल पे क्या दिखा रहा है और अभी इंस्टीट्यूट लेवल वेरिफिकेशन में डेट कितना है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे जो है वो परेशान हो रहे हैं। सर हमने फॉर्म भरा था, फिर वो वेरीफाई भी हुआ था, लेकिन अब वो इंस्टीट्यूट लेवल पे वेरिफिकेशन पेंडिंग दिखा रहा है, अब क्या करें। उन सारे सवालों पे आज बात करेंगे। और शुरू करने से पहले मैं यही गुजारिश करूंगा कि अगर आप लोगों ने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, इसे सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं आपके लिए जो लेटेस्ट वीडियोस बनाऊं वो आप तक पहुंचते रहे। साथ में ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें। देखिए दोस्तों, जो ही हम बात करते हैं कि हमारे पास जो ये सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है माइनॉरिटी की, इसकी डेट की अगर हम बात करें, देखिए प्री मैट्रिक जो है हमारा, इसका क्लोजर है स्कीम का क्लोजर है 31/12/2020। ठीक है, यानी कि 31 तक हम अभी फॉर्म भर सकते हैं। और जो डिफेक्टिव वेरिफिकेशन है या इंस्टीट्यूट वेरिफिकेशन है, जो डिफेक्टिव फॉर्म उस इंस्टीट्यूट ने किए थे वापस रिएक्टिफाई हुए थे, तो उनके लिए 5 फेब तक डेट है। इसी तरह 5 फेब तक डेट है इंस्टीट्यूट वेरिफिकेशन के लिए। यही सेम प्रोसेस हमारा पोस्ट मैट्रिक के लिए भी है और यही सेम प्रोसेस हमारा मेरिट कम मीन स्कॉलरशिप के लिए भी है। मतलब अगर कुल मिला के बात करें तो 5 तारीख तक हम वेरीफाई कर सकते हैं और 31 तारीख तक बच्चे फॉर्म भर सकते हैं। साथ में ही मैं आपको एक और अपडेट दिखाना चाहूँगा, जो डिस्ट्रिक्ट लेवल वेरिफिकेशन है। मतलब इसके बाद आपको पता होगा कि डिस्ट्रिक्ट की वेरिफिकेशन हो बाद में आती है, तो उसके लिए जो डेट है वो 20 फरवरी तक का दिया गया है। तो मतलब अगर आप देखोगे यहाँ पे, ये देखिए स्टूडेंट सबमिशन जो है 31 है, इंस्टीट्यूट वेरिफिकेशन जो है वो 5 फेब है और डिस्ट्रिक्ट लेवल जो है वो 20 फेब है। यह था एक छोटा मोटा अपडेट कि अभी आप लोग फॉर्म भर भी सकते हो, अभी उतना टाइम गया नहीं है। अब मैंने जो वादा आप लोगों से किया है कि मैं आपको इंस्टीट्यूट पे दिखाऊंगा कि परसों से कुछ इश्यूज भी आ रहे थे इंस्टीट्यूट पे। चलो हम देखते हैं क्या वो इंस्टीट्यूट इश्यूज अभी भी आ रहे हैं या वो खत्म हो चुके हैं। क्या हम इस वक्त उन फॉर्म्स को वेरीफाई कर सकते हैं जो फॉर्म हमें वापस आए थे, तो उसको हम देखेंगे। साथ साथ में आपसे बात करेंगे कि इश्यूज जो है इसमें क्या क्या है, मैन इश्यूज इसमें क्या क्या है। देखिए दोस्तों, मैं एक इंस्टीट्यूट में लॉग इन होने जा रहा हूँ जहाँ पे मैं एज नोडल ऑफिसर काम कर रहा हूँ। देखिए पहले जो है यहाँ पे हमें ये एडवाइजरी मिल रही है। जब इंस्टीट्यूट ऑफ लॉग इन, पहले हमें ये एडवाइजरी नहीं मिल रही थी, अब MOMA से ये एडवाइजरी हमें मिल रही है। एप्लीकेशंस revised from unrecognized and non-operational school institution as per UDIS may not be considered। देखिए ये उन इंस्टीट्यूशंस के लिए है जिन इंस्टीट्यूशंस की एप्लीकेशंस, जो इंस्टीट्यूशन खुद रजिस्टर्ड नहीं है। NSP में उन्होंने अपने आप को रखा है लेकिन यहाँ से गवर्नमेंट रजिस्टर्ड नहीं है, उनके लिए एडवाइजरी है कि उनकी एप्लीकेशंस को कंसीडर नहीं किया जाएगा। या अगर उनको रिन्यूअल कुछ प्राइवेट में होता है वो करना है तो वो कर ले पहले। और उसी तरह से जो हमारे बच्चे हैं उनके लिए हमें इन्होंने 4 पैरामीटर्स रखे हैं। 4 पैरामीटर्स, ये 4 पैरामीटर्स क्या क्या है कि आधार नंबर, आधार नेम, जेंडर और डेट ऑफ बर्थ। ये 4 चीजें आधार के साथ मैच खाने चाहिए। ठीक है, तो चलो बात करते हैं, हम डायरेक्टली चलते हैं आपका टाइम जाया किए बिना वेरिफिकेशन पे, एप्लीकेशन वेरिफिकेशन पे चलते हैं। आपको पता है वहां पे OTP चला जाता है, तो तब तक मैं वेट करता हूं जब तक मुझे OTP मिलेगा। जी हाँ फ्रेंड्स, मैंने OTP डाल के मैं यहाँ आ चुका हूँ और आप देख सकते हो जो बच्चे मैंने ऑलरेडी, जो मेरे वेरीफाइड बच्चे थे
وہ سارے مجھے واپس آ چکے ہیں اور ان کو مجھے ریویریفائی کرنا ہے۔ اس میں دو چیزیں ہیں، دیکھیے آپ کو ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ پہلے اس میں ٹیچرز کو بھی ایک میسیج آیا تھا کہ یو ہیو ٹو ویریفائی دیم، اور وہ ایشو نہیں ہے کہ سر کیا ہم ویریفائی ہوں گے، کیا ہمارا کوئی ایشو ہے۔ آپ لوگوں کا اس میں کوئی ایشو نہیں ہے۔ اس بچے کا یہ گورنمنٹ اسکول ہے، اس میں ایڈمیشن فیس بالکل اس کا نہیں تھا اور ٹیوشن فیس بالکل اس کا نہیں تھا، اور اس نے مجھے کچھ 2360 اس کا جو ہے یہ مجھے دکھا رہا ہے۔ تو میں اس کو لیجیے آپ کے سامنے ویریفائی کر رہا ہوں، تو ہو گئی ویریفائی۔ اسی طرح یہ یاسمینہ جان ہے، میں آپ کے سامنے اس کو بھی ویریفائی کر لوں گا تاکہ آپ کو لگے کہ کوئی ایسا ایشو نہیں ہے جس کے لیے ہم ٹینشن لیں۔ لیکن ایک چیز آپ کو ضرور کرنی ہے، مجھے لگتا ہے کہ آپ نے اپنے انسٹیٹیوٹ کے جو نوڈل آفیسر ہیں ان سے ایک بار رابطہ کرنا ہے۔ کوئی نوڈل کسی کے پاس ہائر اتھارٹیز سے کوئی چیز مانگتے ہیں، فار ایگزامپل آدھار ہو سکتا ہے آپ سے مانگ لے، یا آپ سے ہو سکتا ہے کہ ہمیں آدھار چیک کرنا ہے اس بچے کا، یہ اس بچے کا فارم ہے، ہم نے دیکھنا ہے آدھار کے حساب سے نام، ڈیٹ آف برتھ، جینڈر، جیسا کہ وہ 4 پیرامیٹرز میں نے آپ کو دکھائے، وہ سب چیزیں اسی طرح سے ہیں۔ باقی انکم آپ سے مانگ سکتے ہیں، لیکن آپ جتنا جلدی اپنے نوڈل آفیسر سے رابطہ کریں گے اتنا ہی جلدی آپ کا یہ معاملہ حل ہو جائے گا۔ تو باقی کوئی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور یہ جو آج کا ہمارا پورٹل ہے یہ تھوڑا بہت اپڈیٹڈ ہے، اسی لیے شاید کچھ ایشوز آ گئے تھے ان کو۔ اور پھر جب ہم یہ فارمز بھرتے ہیں تو ہمارے پاس رپورٹ کارڈ بھی آتا ہے ٹیچر کے پاس۔ دیکھیے میں نے کچھ بچوں کو ویریفائی کیا، آپ کے سامنے میں نے بچوں کو ویریفائی کیا، تو ان کو بھی یہ دکھائے گا۔ یہ دیکھیے ان کو دکھا رہا ہے ایان احمد، فلان احمد، فلان احمد، یہ ویریفائڈ دکھا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ بچے جو ہے یہ ویریفائڈ ہے۔ تو ایک میں آپ کو دکھاؤں، یہ دیکھیں اپلیکیشن آئی ڈی، نیم آف دا اسٹوڈنٹ، جینڈر، فادرز نیم، اسکیم، ویریفائی ڈیٹ 15/1/2021 کو میں نے اس بچے کو ویریفائی کیا ہے، ٹھیک ہے۔ 20/1/2021 کو میں نے اس بچے کو ویریفائی کیا ہے۔ اور اگر ہم نیچے جائیں، یہ بچے جو ہے یہ میں نے پہلے ویریفائی کیے تھے 8/9 کو۔ دیکھیں اس بچے کی اپلیکیشن آئی ڈی جو ہے یہ ہے عادل احمد، اور اگر آپ اس وقت اس کو NSP میں ڈھونڈو گے تو یہ وہاں پہ ملے گا آپ کو، ابھی اس کا ویریفائی نہیں ہوا ہے۔ تو یہ چیزیں ہم نے اب کرنی ہے، یہ اسکول کو تو یہ کرنی ہے۔ ساتھ میں اگر بچے بھی تھوڑا بہت اپنی اور سے اسکول پہ جائیں، سر میری اپلیکیشن کو دیکھیے کہ اس کا کیا ہوا ہے، کیا کرنا ہے، مجھے کوئی کام تو نہیں کرنا ہے، تو اس سے اس کا جلدی بھی ہو سکتا ہے۔ امید ہے آپ کو یہ پسند آئے گا یہ ویڈیو، اور آپ لوگوں تک شیئر کرو گے تاکہ جو یہ کیوس دوبارہ بڑا ہے کہ یہ ریویریفیکیشن کیا ہے، اس کیوس سے وہ باہر آئے اور ٹینشن نہ لے، بلکہ یہ چیز سمجھیں کہ یہ جو ہے یہ کوئی سسٹم ایرر تھا۔ باقی کوئی کسی ٹیچر نے جس ٹیچر نے ایک بار ویریفائی کیا اس نے سوچ سمجھ کے ہی ویریفائی کیا ہوگا، وہ ایسے ہی آنکھیں بند کر کے ویریفائی نہیں کرتا ہوتا۔ تو اسی سے آپ نے دوبارہ رابطہ کرنا ہے اور اپنی اس پرابلم کا حل نکالنا ہے۔ تو ویریفائی ہونے کے بعد دوبارہ آپ کو اسی طرح کا میسیج آئے گا، آن دا سیم ڈے وہ ڈسٹرکٹ سے بھی ویریفائی ہو جاتا ہے اور آپ کا پیمنٹ پروسیس میں لگ جائے گا۔ تو یہ ایک چھوٹا سا اپڈیٹ تھا۔ جو اسکول ابھی اس کو نہیں کر رہا ہے ویریفائی، ان سے بھی میری گزارش ہے کہ ان بچوں کا جو ہے یہ انہوں نے اپنے قیمتی دن ضائع کیے ہیں اس فارم کو بھرنے کے لیے، بہت محنت کرنی پڑی ہے ان کو، تو اور ان کا حق بھی بنتا ہے، جو ان کا حق ہے، جو ان کے رائٹس ہیں وہ ان کو ملنے چاہیے، اسکالرشپ رائٹس۔ اگر گورنمنٹ دے رہی تو ہمیں نہیں رکنا چاہیے، تو جلد از جلد ان کو ویریفائی کیا جائے ہو۔ اگر کوئی فارملٹی ہے انکم وغیرہ وہ ان سے لے لیا جائے، ان کے پاس آلریڈی موجود ہے، تاکہ یہ بہت جلد ان کا پیمنٹ جو ہے وہ پروسیس میں آئے۔ مجھے پوری امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے خدا حافظ۔